लाहौर ज़मान पाक पूरा दिन मैदाने जंग बना रहा है। इंतखाबी मुहिम के लिए निकाले जाने वाली तहरीक इंसाफ की रैली को पुलिस ने मुंतशिर करने के लिए लाठीचार्ज, शेलिंग और वाटर कैनन का इस्तेमाल किया। तहरीक इंसाफ के तर्जुमान की जानिब से जारी इलामिये में यह बताया गया कि पुलिस के तशद्दुद और शेलिंग से मुतअद्दिद कारकुनान जख्मी हो चुके हैं, कि जिनमें से कुछ की हालत तशवीशनाक है, जबकि एक कारकुन बिलाल ने अस्पताल पहुंचकर दम तोड़ दिया, जो कि अब हमाद अजहर बता रहे हैं कि पुलिस कस्टडी में दम तोड़ा गया है। तर्जुमान पीटीआई के मुताबिक बिलाल के सर पर पुलिस ने डंडे मारे थे। तहरीक इंसाफ की जानिब से मकबूल कारकुन की एक वीडियो भी सोशल मीडिया पे नशर कर दी गई है। तहरीक इंसाफ ने कारकुनान की पुलिस से झड़पों के बाद इंतखाबी रैली खत्म करने का ऐलान कर दिया है। और इससे कबल अपने पैगाम में तहरीक इंसाफ के सरबरा इमरान खान ने कहा कि इलेक्शन से भागने के लिए इस किस्म के हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। उनका कहना था कि तहरीक इंसाफ के कारकुन किसी किस्म के इंतशार का हिस्सा ना बने, ताकि हुकूमत को इलेक्शन से भागने का मौका ना मिल सके। पंजाब हुकूमत ने 7 रोज के लिए लाहौर में दफा 144 नाफिज करके जल्द से जुलूसों पर पाबंदी आयद कर दी है, जबकि पेमरा ने रैली की कवरेज पर भी पाबंदी आयद कर दी है। महकमा दाखिला पंजाब की जानिब से यह हुक्म ऐसे वक्त में सामने आया जब तहरीक इंसाफ ने अपनी इंतखाबी मुहिम के आगाज के लिए आज ज़मान पाक से दाता दरबार तक रैली निकालने का फैसला किया था। पंजाब हुकूमत के इस इकदाम को तहरीक इंसाफ ने लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज भी कर दिया है। ये इंतखाबात अदालती सुओ मोटो के फैसले के नतीजे में होने जा रहे हैं। इंतखाबात में ताखीर से मुतल्लिक आज खुद नोटिस केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह हुक्म दिया था कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबलियों के इंतखाबात 90 रोज की मुकर्ररा मुद्दत में कराए जाएं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से कबल चीफ इलेक्शन कमीशन की जेर सदारत होने वाली अहम तरीन मुतअद्दिद मुशावरती इजलासों में दोनों सूबों के चीफ सेक्रेटरीज और आईजीज ने इलेक्शन कमीशन को पुलिस फोर्स और दीगर सिक्योरिटी वसाइल की कमी और दहशतगर्दी के खतरात को मद्देनजर रखते हुए इलेक्शन मुलतवी करने की तजवीज दी थी। लेकिन आज इलेक्शन शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। फाइनेंस डिवीजन ने फंड्स फराहम करने से पहले माजूरी का इजहार किया और वजारत दाखिला ने इलेक्शन कमीशन को यह बताया कि फौज और सिविल आर्म फोर्सेज दस्तयाब नहीं होंगे। लेकिन अब इस हवाले से कल ही अहम तरीन एक और बैठक जो है वो मदू कर ली है इलेक्शन कमीशन ने। अदालती सुओ मोटो के नतीजे में होने वाले इंतखाबात कितने गैर मुतनाज़े होंगे, जबकि अदालत का सुओ मोटो बजाते खुद एक मुतनाज़े मश्क ठहरा। इस इंतखाबी मश्क का हासिल वसूल क्या होगा? तमाम सियासी जमातें इंतखाबात का हिस्सा बनेंगी या नहीं, वसूख से नहीं कहा जा सकता। लेकिन एक ऐसे वक्त में जब अदालतें मुतनाज़े मौजूदा हुकूमत, गैर मकबूल और साबिक जर्नैलों के खिलाफ इंक्वायरियां, कोर्ट मार्शल के मुतालबे और इमरान खान की मुमकिन गिरफ्तारी ने सियासत को इंतहाई बदतरीन सिचुएशन और नहज पर ला खड़ा किया है। इन हालात में इंतखाबात सियासत को कौन सी नई सिम दे सकते हैं? मरियम नवाज का कहना है फैज हमीद ने 4 साल इमरान हुकूमत की हमायत करके मुल्क तबाह करने में और 2 साल लीगी हुकूमत गिराने में किरदार अदा किया है, सो उनके खिलाफ कोर्ट मार्शल किया जाए। मुलाहिजा कीजिए। जब वो सिटिंग DGIS आए थे, मैं उनके खिलाफ कोर्ट में गई थी, मैंने एप्लीकेशन जमा कराई थी, मेरे वो सबूत भी साथ अटैच किए थे कि वो उस वक्त के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज थे शौकत अजीज सदीकी साहब, उनके घर गए थे और उनको कहा था कि नवाज शरीफ को आपने सजा देनी है, मरियम को आपने सजा देनी है और बेल नहीं दी। इस मुल्क को तबाह और बर्बाद करने के लिए मैंने उस पर न सिर्फ उनका कोर्ट मार्शल होना चाहिए उनको, बल्कि उनको निशाने इबरत बनाना चाहिए। बात करते हैं, हमारे साथ आमिर मीर मौजूद हैं, वजीर इत्तलात और सकाफत हैं केयर टेकर पंजाब हुकूमत के। बहुत बहुत शुक्रिया आमिर मीर साहब। फरमाई दीजिएगा कि जिस मुल्क में पुरअमन एहतजाज पर पाबंदी आयद कर दी जाए, लाहौर में दफा 144 लगा दी जाए, हालांकि तहरीक इंसाफ ने पूरा प्लान भी बनाकर आप लोगों को दे दिया था, ये क्या जमहूरी मुआशरों में होता है? पहली बात तो यह है कि ये पुरअमन एहतजाज है ही नहीं था, ना कोई नीयत थी पुरअमन एहतजाज की। पुरअमन एहतजाज होता तो ये डंडे और पत्थर लेके एहतजाज जो है अपना उसका आगाज ना करते। आपके सामने है, इन्होंने डंडा फोर्स जो है, इवन खवातीन इनकी डंडे लेके निकली हैं, फिर इन्होंने पुलिस पे बाकायदा अटैक किया है, 11 पुलिस वाले जख्मी हैं, एक SP जो है उसका सर फाड़ा हुआ इन्होंने। इसको आप पुरअमन एहतजाज कहेंगी तो ये सर आप लोगों ने तो ज़मान पार्क पे ही छापा मार दिया ना, लोगों पर लाठी चार्ज करना, आम शहरियों पर उन पे आंसू गैस फायर करना, वाटर कैनन्स का इस्तेमाल करना, ज्यादा से ज्यादा क्या हो जाना था कि क्या कर लेते ये लोग एहतजाज करके? घरों को चले जाते वापस, मगर उसके साथ साथ आप लोग एक्सपायर्ड शेल्स यूज कर रहे हैं, तेजाब मिला पानी फेंका जा रहा है, क्या तरीका है? देखें, आप इस्लामाबाद में बैठे हैं, लाहौर में तो सबको पता है कि यहाँ पे ये क्या कर रहे थे। और ये 144 जो हमने वो PTI के लिए तो इन्फोर्स की नहीं थी। ये प्रॉब्लम ये था कि आज यहाँ पे औरत मार्च हो रहा था और हाई कोर्ट के ऑर्डर्स थे कि औरत मार्च जो है इसको आपने एक तो अलाउ करें, दूसरा इसको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें। इससे पहले हम उनको ये गारंटी दे चुके थे, लेकिन फिर भी वो कोर्ट में गए। अब प्रॉब्लम ये है कि जो इन्होंने रूट बनाया था अपने उस मार्च का जो नहीं हो सका, वो नासिर बाग और उसके सराउंडिंग्स में ये औरत मार्च था, ये जाना चाह रहे थे दाता दरबार। अब वो रास्ता वही बनता है,
یعنی انہوں نے عورت مارچ جو ہے اس کو کراس کر کے تو ان لوگوں نے جانا تھا. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ 2 روز پہلے تک خان صاحب کہہ رہے تھے کہ میں تو عدالت میں پیش نہیں ہو سکتا, مجھے ویڈیو لنک پہ لے لیں. اب آج اچانک عورت مارچ والے دن انہوں نے اناؤنس کر دیا کہ میں الیکشن کیمپین سٹارٹ کر رہا ہوں. تو پرابلم یہ ہے کہ ہمارے تو بڑے مسائل چل رہے ہیں. لاہور اس وقت PSL بھی چل رہا ہے اور اب پنجاب پوٹینشیل ٹارگٹ ہے, اور لاہور کے بارے میں زیادہ خدشہ ہے جو ٹیررسٹ جو ہیں ٹارگٹ کر رہے ہیں. تو اس لیے ہم نے ملٹیپل ہمارے اس وقت چیلنجز تھے, جن میں ایک یہ بھی تھا کہ جو فنیٹکس ہیں وہ کاؤنٹر عورت مارچ کے جو حیا مارچ کرتے ہیں تو ان کی طرف سے بھی تھریٹ تھی. تو یہ کوئی PTI اسپیسیفک نہیں تھا. ہم تو چاہ رہے تھے کہ یہ مارچ جو ہے یہ پرسکون طریقے سے ہو جائے. خان صاحب کل کی بھی کال دے سکتے تھے, انہوں نے آج 8 کی دی کہ چلیں عورت مارچ بھی اپنے کھاتے میں ڈال کے تو کوئی کراؤڈ شو کر لیں گے. لوگ تو نکلے ہی نہیں, اور آپ کو پتا ہے مارچ انہوں نے اس لیے سر پہلے تو میں آپ کو بتاتی چلوں, میں اسلام آباد میں نہیں, میں لاہور میں موجود ہوں, اور آن گراؤنڈ ہم یہ سچویشن آج خود بھی فزیکلی مانیٹر کر رہے تھے. دفعہ 144 آپ دوپہر 1 بجے لگاتے ہیں, آپ لوگوں کو بھی معلوم تھا کہ ویڈنسڈے کی کال پچھلے 4 دن سے دی ہوئی ہے, ہفتے سے اس سے پہلے بھی اناؤنس کی تھی. تو آپ لوگ دفعہ 144 دوپہر 1 بجے لگاتے ہیں, پھر 7 دن کے لیے دفعہ 144 لگا دیتے ہیں کہ ایسے ٹائم پہ جب الیکشن شیڈیول جاری ہو چکا ہے, اناؤنسمنٹ ہو چکی ہے, کیا تحریک انصاف کو بس کسی طرح کیمپین کرنے ہی نہیں دینا, یہی مقصود ہے؟ مجھے نہیں پتا آپ جو 1 بجے کی بات کر رہی ہیں, یہ تو رات ہی کنوے ہو چکا تھا, رات فیصلہ ہو چکا تھا. جب یہ نہیں مانے اور انہوں نے کہا کہ ہم تو ریلی نکالیں گے تو پھر یہ فیصلہ تو رات ان کو کنوے ہو چکا تھا. یہ تو 1 بجے والی بات کا مجھے نہیں پتا آپ جو بتا رہی ہیں. کیا اس نوٹیفیکیشن میں یہ لکھا گیا ہے کہ 1 بجے سے یہ سٹارٹ ہوگا؟ سر میں آپ کی آگاہی کے لیے ٹیلی ویژن کے اوپر یہ ایک پرائیویٹ میسج چلا دیتی ہوں تحریک انصاف کے ٹاپ ٹیئر کی لیڈرشپ کا. آپ کے شعیب SSP ہیں آپریشنز, رات 10:30 بجے وہ تحریک انصاف کے سینئر لیڈر سے بات کر رہے تھے کہ کس طرح کون سی سیکیورٹی دی جائے گی کل کی ریلی کے لیے. رات 10:30 بجے آپ وزیر اطلاعات ہیں, اور آپ کو نہیں پتا کہ رات 10:30 اور 12 بجے تک یہ ڈسکشنز ہو رہی تھی کہ تمام تر سیکیورٹی فراہم کر دی جائے گی؟ ٹیلی ویژن پہ لگائیے گا پلیز. یہ شعیب SSP آپریشنز ہیں جو بات کر رہے ہیں, سیکیورٹی فراہم کرنے کا یقین دہانی کرا رہے ہیں تحریک انصاف کو. آپ کس چیز کی بات کر رہے ہیں سر؟ کیونکہ پنجاب میں نگران حکومت پر الزام اب عائد کیا جا رہا ہے کہ آپ لوگ وفاقی حکومت کی ایکسٹینشن ہے, ایسا کیوں نہ سمجھا جائے؟ یہ تو تاثر تو وہی گہرا کر رہے ہیں نا, جو الزام لگانے کے علاوہ انہیں کوئی کام نہیں ہے. پنجاب کی نگران حکومت نے آج دن تک کون سی زیادتی کی ہے PTI کے ساتھ, آپ بتائیے؟ اور پنجاب کی نگران حکومت کی کیا دشمنی ہے خان صاحب کے ساتھ؟ یہ جو کابینہ ہے مختصر ترین 8 بندوں کی, اس میں ٹیکنوکریٹس ہیں نا, اس میں کوئی پولیٹیکل لوگ تو ہے نہیں ہیں. اس میں بیرسٹرز ہیں, اس میں ڈاکٹرز ہیں, اس میں ایجوکیشنسٹ ہیں, اس میں جرنلسٹ ہے. اس کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی کیا مطلب, اور تمام لوگ مختلف بیک گراؤنڈ سے ہیں. اب ان لوگوں کا کیا پرابلم ہو سکتا ہے؟ پہلے دن ہی انہوں نے جو چیف منسٹر کے بارے میں خان صاحب نے ایک کیمپین شروع کر دی تھی, اس کا بھی ہم میں سے کسی نے کوئی جواب نہیں دیا. معذرت کے ساتھ عامر میر صاحب, سب سے زیادہ کیسز آپ کے نگران حکومت میں ہی بن رہے ہیں, بٹ چلیں سر, نگران حکومت جو ہے غیر سیاسی سیٹ اپ ہونا چاہیے. الیکشن میں معاونت کرنے کا کام ہے آپ لوگوں کا, آپ لوگ کس کام میں پڑ گئے ہیں؟ نہیں, میں دیکھیں, نگران حکومت کا کام الیکشن کروانا ہے, لیکن کیا یہ کوئی جنگل تو نہیں ہے؟ یہاں پہ اگر کوئی قانون کو ہاتھ میں لے رہا ہے تو کیا کریں گے؟ ہم کہیں گے ہم نگران ہیں, آپ قانون ہاتھ میں لے لیں, آپ خود قانون بن جائیں. مطلب ایک شخص جو ہے, آپ دیکھیں نا, آپ ٹینڈنسی دیکھیں پھر یہ بات کریں نا. ٹینڈنسی یہ ہے کہ آپ تو کورٹس کو بھی نہیں مان رہے, آپ پولیس کو بھی نہیں مان رہے, آپ اسٹیٹ کو بھی نہیں مان رہے, آپ کسی کو بھی نہیں مان رہے. تو پھر اگر یہ مطلب چھوٹ دے دی جائے گی ایک روز, تو پھر دوسرے روز کیا ہوگا, اور پھر تیسرے روز کیا ہوگا؟ آپ کو پتا ہے. اب دیکھیں نا, مطلب اب یہ پاور شو کرنا چاہ رہے تھے, بندے ان کے پاس نہیں تھے. کبھی ایسا ہوا ہے کہ خان صاحب جو ہے ریلی اناؤنس کر کے منسوخ کریں؟ نکلتے ہیں نا ہمیشہ. ظاہر ہے لوگ بھی اب تنگ آ چکے ہیں. مطلب یہ سارا لاہور شہر جیم پڑا ہے, یہاں پہ PSL ہو رہا ہے, مسائل چل رہے ہیں. PSL ہمارے لیے بڑا ایشو ہے. ہم اسی لیے 7 روز کے لیے یہ 144 انفورس کی تھی کہ اس کا فائنل ہو جائے, تو اس کے بعد جو مرضی کرتے رہے. یہاں پہ انڈر پاسز بن رہے ہیں لاہور شہر میں, 1-8 کلومیٹر دور قذافی اسٹیڈیم سے بن رہا ہے. ٹریفک یہاں پہ چل نہیں رہی. اور اس کے بعد یہ خان صاحب جو ہیں جب سے بیٹھے ہیں زمان پاک میں, وہ روڈ جو ہے کینال روڈ وہ بلاک رہتی ہے. وہ مہربانی کریں, ہماری جان چھوڑیں, جائیں زمان پاک چھوڑ کے بنی گالا جائیں, وہاں جا کے جو مرضی کریں. سارے ان کے کیسز فیڈرل گورنمنٹ ان کو ٹیکل کر رہی ہے, فیڈرل ادارے ہیں.
یہاں پہ بھی اگر کوئی ان کے گھر ٹیم جاتی ہے اریسٹ کرنے کے لیے، وہ اسلام آباد پولیس کی ہوتی ہے، وہ آ کے اسسٹنس مانگتی ہے پولیس کی. اتنا ہی ہمارا رول ہے نا. اور اس کے علاوہ کیا ہے جو آپ کہہ رہی ہیں، ہم نے ڈھیروں کیسز، کون سے کیسز کر دیے ہیں خان صاحب پہ؟ پنجاب گورنمنٹ نے کون سا کیس بنایا؟ مجھے